मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दुनिया तगय्युरात के दहाने पर आन खड़ी हुई है। सियासी और मुआशरती तब्दीलियों के साथ साथ दुनिया के मौसमों को जंगी मकासद के लिए इस्तेमाल करने की खातिर उनका कंट्रोल भी हासिल कर लिया गया है और अब आलमी मुआशी तगय्युर का मरहला शुरू हो चुका है। आपको जानकर हैरानी होगी कि बिटकॉइन यानी क्रिप्टो करेंसी की शक्ल में दुनिया में नए दजाली मुआशी निज़ाम की इब्तिदा कर दी गई है। इस वक्त इस नई करेंसी पर बैंकों का कंट्रोल नहीं है, लेकिन आगे जाकर इसका कंट्रोल दुनिया भर को मॉनिटर करने वाले मरकजी यरूशलेम बैंक के पास होगा, जहां से पल भर में दुनिया की कौमों को अमीर या गरीब बनाया जा सकेगा। इस वक्त तो ये मुश्किल नजर आ रहा है, लेकिन जल्द ही दुनिया इसकी हकीकत जान लेगी। क्या आप भी इन बातों पर यकीन नहीं कर पा रहे? हम आपको सबूत के तौर पर हमेशा की तरह यहूदी दजाली कार्टून सीरीज का एक ऐसा क्लिप दिखाएंगे जिसमें क्रिप्टो करेंसी के हवाले से कबल अज वक्त ही पेशगोई कर दी गई थी। इस दजाली कार्टून में क्या कुछ दिखाया गया है, आइए इसे समझने की जसारत करते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर तारीख के अवराक पलट कर देखें तो आज से एक सदी कबल दुनिया में बड़ी तब्दीली रूनुमा हुई थी, जब सोने चांदी के सिक्कों की जगह कागज की फ्रॉड करेंसी मुतारिफ करवाई गई थी। 1928 में पहला गोल्ड और सिल्वर स्टैंड डॉलर मुतारिफ करवाया गया, जो कागज की शक्ल में था। उस दौरान आम अमरीकी अवाम के लिए सोने और चांदी की धात या उनके सिक्के बतौर करेंसी इस्तेमाल करने पर सख्त पाबंदी और भारी जुर्माना आयद कर दिया गया था, जिसकी बिना पर लोगों ने सोने को यूरोप मुंतकिल करना शुरू कर दिया। इन्हीं वजूहात की बिना पर सबसे पहले स्विट्जरलैंड के बैंक वजूद में लाए गए। यूरोप में बैठा आलमी सयूनी साहूकार खानदान रोथशाइल्ड, जिसने वाटरलू की जंग के दौरान बरतानवी स्टॉक मार्केट पर कब्जा जमाकर बरतानिया की मईशत पर कब्जा कर लिया था, वो पहले से ही अमेरिका में मौजूद अपने फ्रंटमैनों जैकब शेफ, रॉकफिलर, मोर्गन और दीगर सयूनियों के जरिए अमेरिकी कौम को मुआशी तौर पर कारपोरेशंस के नाम पर यरगमाल बना रहा था। उस सयूनी बैंकर खानदान को मालूम था कि अमेरिकी अवाम अपना सोना महफूज बनाने के लिए यूरोप का रुख करेगी, इसलिए यहां पहले से ही बैंकों का जाल बिछा दिया गया, जिसके मालकान बज़ाहिर कोई और थे, लेकिन हकीकत में सयूनी खानदान रोथशाइल्ड के सरमाए से ये बैंक खोले गए थे। नाज़रीन ग्रामी, अमेरिका और यूरोप के हकीकी सोने पर यह खानदान काबिज हुआ और उसकी जगह कागज की करेंसी राइज कर दी गई। अब इस कागज की करेंसी के खात्मे का वक्त भी आ चुका है, ताकि आलम इंसानियत को पूरी तरह दजाली वन वर्ल्ड ऑर्डर में जकड़ा जा सके। यही वजह है कि कागज की करेंसी, पेट्रो डॉलर और डेबिट और क्रेडिट कार्ड्स की जगह अब डिजिटल करेंसी मुतारिफ कराने का मरहला शुरू किया जा चुका है। इस सिलसिले में हमारे हमवतनों ने बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी का नाम तो सुना होगा। यकीनन अब बहुत से पाकिस्तानी भी बिटकॉइन करेंसी के नाम से वाकिफ हो चुके हैं। ये एक ऑनलाइन करेंसी का नाम है जो इंटरनेट के जरिए इस्तेमाल में लाई जा रही है, क्योंकि इसका हकीकत में कोई वजूद नहीं है। यानी रुपयों की तरह हम इसे थाम नहीं सकते, ना ही अपनी जेब में रख सकते हैं। इस दजाली फितने के कई खुफिया मकासद भी हैं और यहूदी कुव्वतें मुख्तलिफ तरीकों से इसकी तशहीर करती भी पाई गई हैं। सबसे बड़ा और आम सबूत सिम्पसन जैसे दजाली कार्टून का एक क्लिप है, जिसमें आज से कई साल कबल वाज़े तौर पर दिखा दिया गया था कि कैसे दुनिया का मुआशी निज़ाम कंट्रोल करने के लिए क्रिप्टो करेंसी को मुतारिफ करवाया जाएगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सिम्पसन कार्टून की एक किस्त में एक शख्स अपने बेटे से कहता है कि आओ मैं तुम्हें सिखाऊं कि क्रिप्टो करेंसी क्या है, जिसके बाद वो टेलीविजन ऑन करता है, जहां एक कार्टून कैरेक्टर तमाम तर खूबियों के साथ इस करेंसी की मालूमात फ्राहम कर रहा होता है। सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस क्लिप में चीन के मारूफ शहर शंघाई का तज़किरा भी किया गया है और बताया गया है कि चंद सालों बाद शंघाई से ग्रेनाडा तक क्रिप्टो करेंसी का राज होगा। दूसरी तशवीशनाक और अहम बात यह है कि वबाई मर्ज फैलने से कबली चीनी हुकूमत ने तजुर्बाती तौर पर डिजिटल करेंसी को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था और इस काम का आगाज भी शंघाई से ही किया गया, जैसा कि सिम्पसन कार्टून में बताया गया है। प्यारे दोस्तों, यहां आपको हैरान कुन खबर भी देते चले कि चीन ने तिजारत के हवाले से कई और ममालिक में भी क्रिप्टो और डिजिटल करेंसी को लॉन्च किया है, जिसका मकसद अमेरिकी डॉलर को जीरो करना है। अगर चीन इसमें कामयाब होता है तो दुनिया का निजाम यकसर बदल कर रह जाएगा और फिर आलमी मुआशी निज़ाम की बागडोर चीन के हाथ में आ जाएगी, जबकि इसराइली शहर यरूशलेम में भी यहूदी कुव्वतों की जानिब से एक हेडक्वार्टर बनाया गया है, जो कि दुनिया की डिजिटल करेंसी को कंट्रोल करता है। जबकि वबाई मर्ज की आड़ में
امریکہ اور یورپ بھر میں لگائے جانے والے 5G سسٹم کے ٹاورز کو بھی یروشلم میں بیٹھ کر ہی کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ یوں یہودی عناصر اس کی مدد سے دنیا کا مکمل کنٹرول حاصل کرنا چاہ رہے ہیں۔ سوال یہ بھی ہے کہ اس کرنسی کو بنایا کس نے، یہ کیسے کام کرتی ہے اور اس کے نقصانات آگے چل کر کیا ہوں گے۔ معلومات کے مطابق اس کرنسی کو 3 جنوری 2009 کو ستوشی ناکا موتو نامی ایک جاپانی نے متعارف کروایا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس نام کے شخص کا آج تک تعین نہیں ہو پا رہا کہ یہ ہے کون۔ کچھ کا خیال ہے کہ یہ ایک شخص کا نام ہے، کچھ کہتے ہیں کہ یہ چند افراد پر مشتمل ایک گروپ ہے۔ یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ ستوشی ایک جاپانی باشندہ ہے جو 5 اپریل 1975 کو پیدا ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جب دنیا کرپٹو کرنسی کی عادی ہو جائے گی تو اس کے بعد اس کا اصل استعمال دجالی مقاصد کے لیے کیا جائے گا۔ ناظرین گرامی، ایک خبر یہ بھی ہے کہ دنیا کی مہنگی کار بنانے والی کمپنی لیمبرگینی نے بھی اپنے کار بٹ کوائن کے مقابل فروخت کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ کچھ عرصہ قبل ہالی ووڈ میں گرے اسٹیٹ کے نام سے ایک فلم بنائی گئی تھی جس میں اس قسم کی سازشوں کا پردہ چاک کیا گیا تھا، لیکن اس کی ریلیز سے پہلے ہی اس کے ڈائریکٹر ڈیوڈ کرولی کو پراسرار انداز میں 2015 میں قتل کر دیا گیا۔ اس کا جرم یہ تھا کہ اس نے اپنی فلم میں RFID نامی بھیانک منصوبے کو منکشف کر دیا تھا۔ یوں یہ فلم مکمل ہو کر بھی ریلیز نہ ہو سکی۔ ڈیوڈ کرولی کا کہنا تھا کہ اس فلم میں دکھائے جانے والے واقعات کسی پراپوگنڈے کا حصہ نہیں بلکہ واقعی دنیا میں پیش آنے والے حقائق ہیں۔ اس کا کہنا تھا کہ ہم ایک ایسی گرے اسٹیٹ میں رہتے ہیں جہاں بہت کم لوگ اس حقیقت کو جانتے ہیں، معلوم نہیں لوگ کب جاگیں گے۔ دوستو، دراصل 1960 کی دہائی میں جب ٹیکنالوجی نے ابھی تک جنم بھی نہیں لیا تھا، سم آئی ڈی اور انٹرنیٹ جیسی چیزیں کوئی وجود بھی نہیں رکھتی تھیں، اس وقت ایک سائنسدان نے بلیوں اور بھینسوں کے دماغوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک چپ تیار کی جسے ایک ریموٹ کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا تھا۔ اسے RFID کا نام دیا گیا۔ اس شیطانی منصوبے میں ہوتا کچھ یوں تھا کہ جو جانور سرکس یا کھیلوں میں استعمال کیے جاتے تھے ان کے دماغوں میں اس چپ کو ایک انجیکشن کے ذریعے انجیکٹ کیا جاتا۔ یوں جانوروں پر ان کا مکمل کنٹرول ہو گیا اور وہ لوگ جانوروں کو ریموٹ کے ذریعے فریکوینسی کم یا زیادہ کر کے غصہ دلانے یا غصے پر قابو پانے کے عوامل دہرانے لگے۔ بل فائٹنگ میں بھی بل کو اس چپ کے ذریعے یا تو کنٹرول کیا جاتا یا اسے بے لگام کر دیا جاتا اور وہ اپنے سامنے والے پلیئر پر حملہ کر دیتا۔ لہٰذا دوستو، اب ویسے ہی عوامل انسانوں پر اپلائی کیے جائیں گے۔ انسان کی حرکات و سکنات پر مکمل نظر رکھی جائے گی۔ اس کی خلوت سے لے کر جلوت تک سب ان لوگوں کی نظروں میں ہوگا۔ ایک انسان کیا سوچتا ہے، گوگل پر کیا سرچ کرتا ہے، اس کی اٹھک بیٹھک کیسے لوگوں کے ساتھ ہے، اس کا گھر میں رویہ کیسا ہے، معاشرے میں اس کی اہمیت کیا ہے، اس کی سیاسی وابستگی کیا ہے، مذہب کے ساتھ اس کا کتنا لگاؤ ہے، اپنے ملک کے ساتھ وفادار ہے یا پھر غدار، ان تمام معاملات پر نظر رکھی جائے گی اور انہی معاملات کو لے کر مستقبل کی پالیسیاں تشکیل دی جائیں گی اور دجالی کارندے اپنی مرضی سے انسان کو چلانے کی صلاحیت رکھیں گے اور اس چپ کے ذریعے خواتین کے ہارمونز کو بھی کنٹرول کیا جائے گا، جس سے ان کی بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت یا تو کم ہو جائے گی یا پھر انہیں مکمل طور پر بانجھ کر دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، جیسے آج وبائی حالات چل رہے ہیں ایسے ہی ایک فلم میں فلمایا گیا تھا اور آج ہو بہو ویسا ہی ہو رہا ہے۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ اب چپ کو فلمی اور تخیلاتی دنیا سے نکال کر حقیقی دنیا میں لایا جائے گا اور انسانوں میں نصب کرنے کے لیے منصوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے گا، کیونکہ جب اس وبا کی ویکسین ایجاد ہوگی تو نہ صرف ویکسین لگائی جائے گی بلکہ ویکسین کے ساتھ ساتھ ایک ریڈیبل سکینز اور RFID چپ بھی نصب کی جائے گی اور کہا جائے گا کہ اس لیے لگائی گئی ہے تاکہ آئیڈینٹیفائی کرنے میں آسانی ہو سکے کہ اس فرد نے ویکسین لگوائی ہے یا نہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا جائے گا کہ اس سے آپ کو ID کارڈ، ڈیبٹ کارڈ یا تعلیمی ڈاکومنٹ یا بے فارم رکھنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ لیکن حقیقت کیا ہے اس بارے میں آپ کو پہلے آگاہ کیا جا چکا ہے۔ یہ وبا فلم کا ایک ٹریلر ہے، اصل پکچر تو اس پر قابو پانے کے بعد ہی دکھائی جائے گی۔ دوستوں، میں ہمیشہ کی طرح پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے اور کمنٹ باکس میں اپنی آراء بھی ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیا کیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔